बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मकतब टीवी के देखने और सुनने वालों को दिल की था गहराइयों से हम खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, जादू हो या काला जादू, ये ऐसे नाम हैं जिनको सुनते ही इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि जादू, टोना, हसद और नजर बद जैसे मकरूह और कबीह अवामिल हमारे मुआशरे में बहुत आम होते जा रहे हैं और इसकी बुनियादी वजह बुग़्ज़ो अनात है। लोग अपने अंदर लगी हसद और बुग़्ज़ की आग बुझाने के लिए जादू, टोने वगैरह की आड़ लेते हैं। हालांकि जादू टोना मुसलमानों का शुआर नहीं है। दोस्तों, ये जादू आखिर है क्या, इसकी हल्की सी झलक हम आपको आज की वीडियो में दिखाएंगे और साथ में हम आपको काले जादू का तोड़ भी बताएंगे। क्या आप इस जादू का तोड़ कैसे कर सकते हैं, इस हवाले से हम आपको मुकम्मल तफसील बताएंगे। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि आपको इस हवाले से तफसीलात बताई जाएं, आपसे गुजारिश है कि अपने चैनल मकतब टीवी को सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको नोटिफिकेशन के जरिए मिलती रहें। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, बढ़ते हैं आज के मौजू की जानिब। सबसे पहले बात करते हैं कि ये जादू या काला जादू होता क्या है। तो दोस्तों, अव्वलन तो ये बात समझने की ज़रूरत है कि जादू, टोना या सफली कोई मावराई अफसाना या सुनी सुनाई चीज़ें नहीं हैं। ये वैसे ही एक इल्म है जैसे बाकी अलूम है, लेकिन इसे मनफी इल्म कहेंगे क्योंकि ये अल्लाह की मुखालफत मोल लेकर पढ़ा पढ़ाया और सिखाया जाता है। बाहसियत इल्म एक हकीकत है जो शयातीन और इनके पैरोकार इख्तियार करते हैं। दोस्तों, अगर काले जादू की इब्तदा की बात की जाए तो ये हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खलकत के साथ ही हो गई थी कि शैतान को जो ताकत और इख्तियारात दिए गए उसने वो हर नाजायज़ और नापाक काम के लिए इख्तियार किए। जाहिर है यही काला जादू है और यही काले इल्म की हकीकत है। हर वो लफ्ज़ जो खुदाई अहकामात या औसाफ की मुखालफत में कहा जाए वो जादू है या नापाक और नजिस शय है। कहा जाता है कि काले अलूम का असल मंबा हिंदू मजहब है जिसका सर चश्मा काली माता या दुर्गा देवी है। इसी तरह हर मजहब में मजहब मुखालिफ लोग या अनासुर मौजूद होते हैं और अपनी जगह सिफली अलूम के माहिर हैं। जो ईसाईयत का मुनकर है, ईसाई अकीदे पर यकीन नहीं रखता और बाइबल से हटकर किसी इल्म के जरिए कोई फ़ायदा हासिल करना चाहता है या किसी को नुकसान पहुंचाना चाहता है तो वो जादूगर है। इसी तरह बाकी इल्हामी मज़ाहब की मिसाल पेश की जा सकती है सिवाय हिंदू मजहब के, जिसकी तालीमात का सरचश्मा यही सिफली इल्म है। अब आते हैं इस बात की तरफ कि ये आखिर है क्या, यानी जादू के इल्म में क्या खबासतें पाई जाती हैं। आपने सुना होगा कि अक्सर लोग कहते हैं कि हमने अपनी आंखों से देखा और कानों से सुना है कि जादू सीखने की पहली शर्त कुरान की बेहुरमती और कुछ ऐसी हरकत होती हैं जिससे कोई भी इंसान सिरे से ही दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। तो याद रहे कि ये हकीकत है, बल्कि इससे भी बड़ी खबासतें इस अमल में पाई जाती हैं। इन हरकत की हल्की सी झलक मुलाहिजा करें, इन्हें गौर से सुनिए और गांठ से बांध लीजिए। याद रहे कि जादू सीखने की पहली शर्त यह है कि कुरान को नाउजुबिल्ला किसी भी कुरानी सफ़े या सफ़ात को पांव तले रखकर वजीफा किया जाता है। इसके लिए गंदी तरीन जगह यानी नजासत वाली जगह का इंतखाब किया जाता है। औरतों के हैज वाले खून से और उन कपड़ों पर जिन पर खून लगा हो, इन पर मुकद्दस अल्फाज उलट कर लिखे जाते हैं। इस दौरान चिल्ला कशी वगैरह की जाती है। ये आमिल बनने की इब्तदा है। अब आप देख लें कि जिस काम की इब्तदा ये है, इसकी इंतहा और असफलियत क्या होगी। आपने कहानियों और नावल्स में पढ़ा होगा कि उल्लू का गोश्त और खाल वगैरह जादू टोनों में इस्तेमाल की जाती है। सिर्फ यही नहीं, हालत जमा में जो नजासत बदन से निकलती है उसे भी तावीज़ लिखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इंसान असफुल साफलीन में शुमार होने लगता है। इंसानी बदन की नजासत के अलावा नापाक जानवरों की खलाजत, खून, खोपड़ियां अमलियात में इस्तेमाल की जाती हैं। बाज़-औक़ात जो लोग कब्रिस्तान में सख्त किस्म की चिल्ला कशी वगैरह करते या करवाते हैं उसमें मर्दों की तौहीन, उनके साथ बदफेली और इस किस्म के हजारों ऐसे काम किए जाते हैं जिसके बारे में आम इंसान सोच भी नहीं सकता। दोस्तों, ये तो सिर्फ एक झलक आपके साथ शेयर की गई है, वरना जादू टोनों में इससे भी बढ़कर खबासतें इख्तियार की जाती हैं। अब जो मुसलमान आमलों के चक्रों में पड़ते हैं वो खुद ही अंदाजा लगा लें कि किस कदर
قدر مکروہ اور کبھی عمل کا ارتکاب کرنے والوں کے پاس وہ اپنی حاجات لے کر جا رہے ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ ایسے کاموں سے کوسوں دور رہیں، کیونکہ ایسا کام مسلمانوں کے شایان شان نہیں ہے۔ لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ایسی خباثتوں کا معلوم ہونے کے باوجود بھی بعض لوگ ان عوامل کے مرتکب ہوتے ہیں اور اپنے ہی قریبی لوگوں یا رشتہ داروں کو نیچا دکھانے کے لیے یا ان کو پریشان کرنے کے لیے ان ہتھ کنڈوں کا استعمال کرتے ہیں، اور جادو یا تعویذات کے ان ہتھ کنڈوں سے بہت سے معصوم لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو کر رہ جاتی ہیں۔ دوستو، پہلے تو ان نشانیوں کے بارے میں جاننا ضروری ہے جو جادو وغیرہ کے باعث ظاہر ہوتی ہیں، تاکہ آپ اس بات کا ادراک کر سکیں کہ آپ پر واقعی کسی نے جادو کروایا ہے یا نہیں۔ پہلے یہ نشانیاں ملاحظہ کریں، پھر ہم آپ کو جادو کا توڑ بتاتے ہیں۔ جادو کی نشانیوں میں سے کچھ یہ ہیں کہ جس شخص پر جادو کیا گیا ہو وہ اپنی بیوی کو یا بیوی اپنے خاوند کو ناپسند کرنا شروع کر دیتی ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ پھر لوگ ان سے وہ سیکھتے جس سے خاوند اور بیوی کے درمیان تفرقہ ڈال دیں۔ ایسے شخص کی گھر سے باہر اور گھر میں اور حالت ہوتی ہے، اور یہ حالت مکمل طور مختلف ہوتی ہے۔ یعنی گھر سے باہر تو وہ اپنے اہل و عیال کا شوق رکھے، لیکن جب گھر میں داخل ہو تو انہیں ناپسند کرنا شروع کر دے، اور اپنی بیوی کے ساتھ جمع کی طاقت نہ رکھے۔ بار بار مخصوص خواب دیکھنا، یعنی خواب میں نجاست دیکھنا، اپنے جسم پر نجاست لگی ہوئی دیکھنا، خواب میں خود کو یا کسی کو زنا کرتے دیکھنا، خواب میں ڈرنا، عجیب و غریب ڈراؤنے خواب دیکھنا، خواب میں کتا، مردہ یا بچھو دیکھنا، خواب میں کالی بھینس دیکھنا یا بھینس کو نہاتے دیکھنا، اس کے علاوہ بے سکونی محسوس کرنا، سب کچھ ہونے کے باوجود خوش نہ ہونا، دل میں گھبراہٹ اور عجیب طرح کا ڈر اور خوف محسوس ہونا، اپنے آپ سے نفرت محسوس کرنا، اذان سن کر چڑچڑا ہونا، اذان کی آواز سے اکتاہٹ، بے چینی یا نفرت ہونا، اور آرزو کرنا کہ اذان جلد سے جلد ختم ہو، قرآن پڑھنے یا سننے سے جسم میں درد یا کسی قسم کی تکلیف محسوس کرنا، جسم میں کیڑا کاٹنا، جب غور کرو تو کچھ نہ ہو، دوائیوں کا اثر نہ ہونا، یا کبھی دوائی شروع میں اثر کرتی ہے بعد میں نہیں کرتی، ہر کام میں جلدی جلدی کرنا، کوئی بھی کام کرنا تو آرزو اور کوشش ہونا کہ فوراً ہو جائے، ذرا سی دیر ہو جائے تو جسم میں ایک عجیب سی بے چینی شروع ہو جاتی ہے اور انتظار نہیں ہو پاتا، سر میں درد رہنا، کمر اور گردوں میں درد رہنا، پیروں میں درد رہنا، پورے جسم میں درد رہنا، آنکھیں جلنا اور لال رہنا، رفع حاجت کا بار بار ہونا، فضلے میں بہت تیز بو کا ہونا، پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا، یعنی جو کچھ کھایا ہو وہ آدھے یا 1 گھنٹے بعد ہضم سا ہو جانا، اور پھر بھوک لگنا، بار بار بھوک لگنا، دل کی دھڑکن تیز ہونا، سینے میں درد یا جلن رہنا، جسم پر سرخ دانہ نکل آنا، منہ اور سر پر دانے نکلنا، جسم کی رگیں کھنچنا، اس کے علاوہ جسم میں آگ سی محسوس ہونا، جسم کا گرم رہنا، ناک منہ سے گرم ہوا کا نکلنا، جسم میں سوئیاں سی چبھنا، منہ کالا ہو جانا، جادو جتنا سخت ہوگا منہ اتنا ہی کالا اور بھیانک ہو جائے گا، چڑچڑا ہو جانا، نماز سے دوری ہو جانا، اللہ اور اس کے رسول سے بیزاری سی محسوس ہونا، دل میں عبادات کو برا محسوس کرنا، بلا وجہ تھکان ہو جانا، کاہلی، سستی، نکما سا ہو جانا اور دیر تک سوتے رہنا، ہاتھ پیر سن ہو جانا، آنکھوں کے سامنے سایہ سا محسوس کرنا یا اچانک اندھیرا سا چھا جانا۔ دوستو، یہ تمام علامات جادو کے اثر کی وجہ سے ظاہر ہو سکتی ہیں۔ ان میں سے کوئی علامات اگر آپ محسوس کریں تو ضروری ہے کہ کسی عالم یا مفتی سے رجوع کیا جائے اور گھر پر جادو کے توڑ کے لیے یہ اعمال کیے جائیں۔ یاد رہے کہ یہ عمل ہر قسم کے جادو ٹونا، نظر بد، حسد اور تعویذات کے لیے بہت ہی خاص ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ گمان ہے کہ آپ پر کسی قسم کے جادو وغیرہ کے اثرات ہیں تو آپ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کے اوپر سے ہر قسم کے اثرات زائل ہو جائیں گے۔ بہتر یہی ہے کہ متاثرہ شخص خود اس عمل کو کرے۔ یاد رہے کہ ہم آپ کو جو عمل بتانے جا رہے ہیں وہ ایک دعا ہے جو کہ حدیث سے ثابت ہے۔ یہ دعا حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے۔ وہ دعا یہ ہے۔ دوستو، اس دعا کو یاد کر لیں اور اس دعا کو آپ نے ہر نماز کے بعد 3، 5 یا 7 بار پڑھ لینا ہے، اور اگر یہ نماز کے بعد نہ بھی پڑھ سکیں تو کم از کم صبح و شام 3 مرتبہ تو لازماً اس دعا کا اہتمام کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ پر کسی قسم کا جادو اثر نہیں کرے گا
और अगर आप पर कोई असरात पहले से होंगे भी तो वो ज़ाइल हो जाएंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट में अपनी राय दें। फेसबुक, व्हाट्सएप और दीगर सोशल मीडिया ऐप्स पर इस वीडियो को सदका जारिया की नीयत से शेयर करें। अहबाब, हमारे यहाँ खसूसी दुआ का एहतमाम भी किया जाता है। इस दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। हमें आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। अल्लाह हाफिज़।